नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज की ये वीडियो जो द 410 व्लॉग आपके लिए लाया है, इसमें हम आपको बताने जा रहे हैं चार्टर अकाउंटेंसी के बारे में मुकम्मल मालूमात। तो सीए के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करने के लिए वीडियो को आखिर तक देखें और आपसे दरख्वास्त है कि अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो आइए अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो सीए के बारे में सबसे पहले हम इसका ओवरव्यू देखेंगे और ओवरव्यू से मुराद ये है कि वो तमाम पहलू जो हमने सीए के बारे में देखने हैं उनका एक मुख्तसर सा जायज़ा किया जाएगा। तो सबसे पहले देखना है कि सीए का मानी क्या है, यानी कि व्हाट इज़ मेंट बाय सीए, सीए का मतलब क्या है, सीए का मुखफ़फ़ क्या है। फिर उसके बाद देखेंगे कि सीए का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। फिर उसके बाद देखेंगे कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो सीए को ऑफ़र करवाती हैं। फिर उसके बाद हम ये देखेंगे कि मेरिट क्या है, कि सीए के लिए मेरिट क्या होता है। फिर उसके बाद इसका फीस स्ट्रक्चर के बारे में देखेंगे, इसकी ड्यूरेशन के बारे में देखेंगे कि इसके बारे में काफ़ी सारी मिथ्स हैं कि ड्यूरेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, सीए के 8 साल का हो जाता है, सीए 10 साल का हो जाता है, तो इसके बारे में देखेंगे। फिर सीए का स्कोप देखेंगे कि सीए का स्कोप किन डिपार्टमेंट्स में है और आखिर में हम देखेंगे कि सीए की सैलरी कितनी होती है। तो आइए अपनी वीडियो को सबसे पहले सीए के मानी से शुरू करते हैं। तो व्हाट इज़ मेंट बाय सीए में सबसे पहले ये है कि सीए स्टैंड्स फॉर चार्टर अकाउंटेंसी एंड यू बिकम अ चार्टर अकाउंटेंट। सीए चार्टर अकाउंटेंसी को कहते हैं और सीए करने के बाद आप एक चार्टर अकाउंटेंट बन जाते हैं और आपका काम अकाउंटिंग करना होता है, मुख्तलिफ ऑडिट फर्म्स में ऑडिट बनाना होता है, यानी कि आप एक चार्टर अकाउंटेंट बन जाते हैं और ये चार्टर अकाउंटेंसी की डिग्री को सीए कहा जाता है। तो आपको पता तो चल गया होगा कि सीए के मानी क्या है। तो आइए इसकी अगली जानिब चलते हैं जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। सीए का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है? तो सीए के लिए कुछ ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स नहीं है, सिर्फ इतनी रिक्वायरमेंट है कि आपका इंटरमीडिएट पास होना चाहिए। इंटरमीडिएट चाहे आपने एफएससी की है, एफआईटी किया है, आपने आईसीएस किया है, आपने आईकॉम किया है, आपने डीकॉम किया है, या चाहे आपने एफएससी इंजीनियरिंग के साथ की है, प्री मेडिकल के साथ की है, इसका कोई कंसर्न नहीं है। सीए के हवाले से सिर्फ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सीए का ये है कि आप एक पासिंग स्टूडेंट हों, आपने सीए पास किया हो। तो इसके बाद हम देखते हैं कि वो कौन कौन से इदारे हैं जो सीए को ऑफ़र करवा रहे हैं। तो इसमें सबसे पहले देखेंगे, वैसे तो बेशुमार इदारे हैं जो सीए ऑफ़र करवा रहे हैं और सीए के बारे में सबसे अहम बात कि ये प्राइवेट सेक्टर्स करवाते हैं, कोई भी पब्लिक इदारा ऐसा नहीं है जो सीए करवाता हो। तो सिर्फ अदारे जो हैं वो तमाम प्राइवेट अदारे हैं और इसका टेस्ट आई कैप लेता है जो एक गवर्नमेंट का सेक्टर है, और इसका टेस्ट आई कैप लेता है और इसकी तरफ जो तैयारी है वो मुख्तलिफ अदारे करवाते हैं, जिनमें कुछ अहम इदारों के मैंने नाम यहाँ पे लिखे हैं। जिनमें सबसे पहले है पैक, यानी कि प्रोफेशनल एकेडमी ऑफ कॉमर्स, जो लाहौर में भी है और उसके मजीद भी कुछ कैंपसेस हैं। फिर इसके बाद स्कैन स्कूल्स ऑफ अकाउंटेंसी लाहौर में है। फिर इसके बाद सीएफई कॉलेज ऑफ अकाउंटेंसी एंड फाइनेंस लाहौर, ये भी लाहौर में है, बहुत अच्छा इदारा है। फिर इसके बाद द प्रोफेशनल एकेडमी ऑफ कॉमर्स, द मिलीनियम यूनिवर्सिटी कॉलेज TMUC के बारे में हम ये भी एक अच्छा इदारा है जो इस्लामाबाद में है। फिर लाहौर स्कूल ऑफ अकाउंटेंसी एंड फाइनेंस लाहौर LSAF है। फिर उसके अलावा CFE कॉलेज ऑफ अकाउंटेंसी एंड फाइनेंस मेन कैंपस जो है वो इसका लाहौर में जी। तो इसके बाद हम इसका देखने जा रहे हैं मेरिट, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ तो सारी हमने देख ली हैं कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ जो करवा रही हैं। इसके अलावा भी काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं। ये यूनिवर्सिटीज़ आमतौर पे यूनिवर्सिटीज़ जो हैं ये इंस्टीट्यूट्स एक अकेडमी की तरह के इंस्टीट्यूट्स होते हैं जो आपको सीए की तैयारी करवाते हैं। और इसके बाद जो उनका मेरिट है, कोई फी कंसेशन वगैरह या स्कॉलरशिप वगैरह, तो उसके बारे में हम मेरिट के पोर्शन में देखते हैं। तो आइए मेरिट की तरफ चलते हैं। मेरिट में सीए हैज़ नो क्राइटेरिया फॉर एडमिशन। सीए का कोई मेरिट नहीं है सिवाय इसके कि आपका MD कैट पास। MD कैट आपका सिर्फ जो है MD कैट की रिक्वायरमेंट भी इसके लिए कुछ नहीं है, क्योंकि ये सीए एक अकाउंटिंग का डिपार्टमेंट है, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आपका सिर्फ इंटरमीडिएट पास होना चाहिए। कोई ECAT का टेस्ट ज़रूरी नहीं है इसके लिए, कोई MD कैट का टेस्ट ज़रूरी नहीं है इसके लिए, और कोई भी इस किस्म का टेस्ट ज़रूरी नहीं है सिवाय इसके कि आपका इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, और इसके अलावा इसका कोई मेरिट नहीं है। मेरिट की अगर बात करें कि स्कॉलरशिप के हवाले से, तो वो हम फीस स्ट्रक्चर के सेक्टर में देखते हैं कि फीस स्ट्रक्चर का जो इसका पहलू है उसमें हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के मुख्तलिफ फीस क्राइटेरिया हैं, यानी कि अलग अलग यूनिवर्सिटी अपना अलग अलग फ़ीस स्ट्रक्चर जो है वो रखती है। तो इसमें सबसे पहले, क्योंकि ये सब तमाम जो सीए है ये सारे प्राइवेट इदारे करवाते हैं, और इसमें फ़ी जो है ना रेंज वो अलग अलग हैं। ये तकरीबन 70,000 से शुरू होती है और 1 लाख प्लस तक ये कुछ जाती है। 70,000 से कम भी हैं, कुछ इदारों में 70,000 से कम भी हैं, 50-40 हज़ार तक भी है। जैसे क्रिसेंट कॉलेज लाहौर में है, उसमें 40,000 तक फ़ी है।
اور بھی کئی ادارے ہیں جو لاہور میں جن کی فیس کچھ کم ہے، لیکن جو میجر انسٹیٹیوٹس ہیں سی اے کے حوالے سے ان کی فیس تقریباً 70,000 سے 1 لاکھ پلس تک ہے۔ اور اگر آپ کے مارکس انٹرمیڈیٹ میں اچھے ہیں، یعنی کہ 80 پلس ہیں یا 90 پلس ہیں، تو پھر اس میں جو ہے وہ آپ کو فی کنسیشن مل جائے گی 1 لاکھ پلس ہے اگر کسی کا فی اسٹرکچر، تو آپ کو 80,000 تک کنسیشن ہو جائے گا، کسی کا 80,000 ہے تو آپ کو 60,000 کا کنسیشن ہو جائے گی، یعنی کہ آپ کے مارکس کے حساب سے آپ کو کنسیشن ملتی جائے گی فی اسٹرکچر کے حساب سے۔ تو مطلب اس کا فی اسٹرکچر جو ہے وہ 70,000 سے 1 لاکھ پلس تک ہے، مختلف یونیورسٹیز میں مختلف اس کا فی اسٹرکچر ہے۔ تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ جو سی اے ہے اس کا جو اسکوپ کتنا ہے، اور اسکوپ جو ہے وہ اس کا کافی سارے انسٹیٹیوٹس میں ہے، خاص طور پہ گورنمنٹ سیکٹر میں اور لوکل کمپنیز میں آپ اس میں ہائرنگ کر سکتے ہیں۔ بینکنگ کی فیلڈ ہے جس میں آپ ایڈمیشن لے سکتے ہیں، آڈٹ فارمز میں آپ جا سکتے ہیں، یعنی کہ جہاں پہ آڈیٹنگ مختلف فارمز ہیں جو آپ کو ہائر کریں گی۔ اس کے علاوہ اکاؤنٹ ڈپارٹمنٹ میں جا سکتے ہیں، بزنس کمپنیز میں جا سکتے ہیں، اور بھی بے تحاشا فیلڈز ہیں جو فائنینس کی فیلڈز ہیں ان میں آپ جا سکتے ہیں۔ تو یہ سی اے کا اسکوپ تھا، اور یہ ایک ہائیلی ریکگنائزڈ ڈگری ہے، اس کا اسکوپ بہت ہی زیادہ ہے۔ ان سیکٹرز کے علاوہ فورن کنٹریز میں اس کا کافی اسکوپ ہے، پاکستان میں بھی اس کا کافی اسکوپ ہے، اور یہ ایک ہائیلی ریکگنائزڈ پروفیشنل ڈگری ہے۔ تو اس کے بعد سب سے بڑا سوال ہے کہ جو ایک بہت ہی مت بنی ہوئی ہے سی اے کے حوالے سے، وہ اس کی ڈیوریشن کے حوالے سے۔ ڈیوریشن کے حوالے سے آپ کو بتائیں ناظرین کہ انٹرمیڈیٹ کے اگر بات کوئی اسٹوڈنٹ سی اے کرتا ہے تو اسے تقریباً 5.5 سال کا عرصہ لگتا ہے، اور 5.5 سال کا عرصہ اسے اس وجہ لگے گا کہ اگر وہ سی اے کو باقاعدگی سے کرتا رہے، روز کا کام روز کرتا جائے، اور امتحانات کو باقاعدگی سے پاس بھی کرتا جائے، اس میں کوئی فیل نہ ہو، سپلی نہ آئے، تو پھر وہ تقریباً 5.5 سال میں سی اے مکمل کر لے گا۔ لیکن اگر وہ بے قاعدگی سے کام کرے گا، ٹیسٹ پاس نہیں کر پائے گا، بوجھ کرے گا اپنے اوپر، برڈن لے گا زیادہ، پہلے نہیں پڑھے گا، اور پھر پیپرز کے یا امتحانات قریب آئیں گے تو تب تیاری شروع کر دے گا اچانک، اور پھر جو ہے وہ سی اے کو کبھی کور نہیں کر پائے گا، کیونکہ سی اے ایک ٹف سبجیکٹ ہے۔ سی اے میں جو تمام سبجیکٹس ہیں وہ کافی ٹف ہوتے ہیں، اور آپ کو شروع سے اس پہ گریپ حاصل ہونی چاہیے۔ اب آخر میں آ کے اسے کور نہیں کر سکتے، تو آپ کو 5.5 سال مکمل پڑھنا پڑے گا، تو آپ تب سی اے کو 5 سال میں مکمل کر لیں گے۔ لیکن اگر آپ نے سپلی آ رہی ہے آپ کی، آپ سبجیکٹ کلیئر نہیں کر پا رہے، تو کمپارٹ کی وجہ سے تو پھر آپ کا 8 سال تک بھی جا سکتا ہے، 6 سال تک بھی جا سکتا ہے، 7 سال تک بھی جا سکتا ہے، اور کچھ کیسز میں یہ 9-10 سال تک بھی چلا جاتا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ ناظرین یہ ہے کہ اگر آپ گریجویشن کے بعد سی اے کی طرف آتے ہیں، یعنی کہ 12 کے بعد اگر آئیں گے تو 5.5 سال لگیں گے، 14 کرنے کے بعد جائیں گے تو یہ تقریباً 4 سال کا آپ کا سی اے ہو جائے گا، یعنی کہ گریجویشن کرنے کے بعد سی اے 4 سال کا ہے، 4 ایئرس پروگرام بن جائے گا۔ پھر اگر آپ ماسٹر کرنے کے بعد سی اے کی طرف آتے ہیں تو 1 سال کی اور کنسیشن ہے کہ 3 سال کا بن جائے گا سی اے آپ کے لیے، کہ اگر کوئی بندہ ماسٹر کے بعد سی اے کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اسے تقریباً 3 سال لگیں گے سی اے کرنے کے لیے۔ تو ناظرین اس کے بعد جو سب سے اہم سوال ہے، جو سب سے بڑا سوال ہے کہ سی اے ہم نے بڑی مشکل سے اتنے تمام ٹف سبجیکٹ کرنے کے بعد 5.5 سال میں مکمل کر لیا، اس کا سکوپ بھی ہم نے دیکھا کافی ہے، لیکن اس سکوپ میں ان تمام سیکٹرز میں، ان تمام بزنس سیکٹرز میں، ان تمام فائنینس سیکٹرز میں سیلری کتنی ہوگی؟ سیلری کا کوشچن از ہائیلی جو سب سے زیادہ اٹھانے جانے والا سوال ہے وہ یہی ہے کہ سیلری کتنی ہوگی۔ تو ناظرین سیلری کے بارے میں آپ کو بتاتے چلیں کہ آن دا ایوریج سی اے کی سیلری تقریباً 2,50,000 پلس ہی ہوتی ہے۔ یہ ہم آپ کو ایوریج سیلری بتا رہے ہیں پاکستان میں رہتے ہوئے، کیونکہ سی اے ہائیلی ریکگنائزڈ پروفیشنل ڈگری ہے، اور اس کی جو سیلری ہے چارٹر اکاؤنٹنٹ جو ایوریج ہے، کیونکہ جو نارمل بندہ ہے وہ عام طور پہ 2.5 لاکھ کے قریب ارننگ کر لیتا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سی اے از اے ہائیلی پیڈ ڈگری، یہ آپ کو کافی ارننگ دیتی ہے۔ اور سی اے کے حوالے سے جو اور بھی میتھس ہیں ان کو بھی کلیئر کرتے جائیں کہ سی اے کی لمبی ڈیوریشن اتنی زیادہ نہیں ہے، سی اے 5.5 سال کی ہی ڈگری ہے، لیکن اگر آپ اسے بے قاعدگی سے نہیں باقاعدگی سے کریں گے تو ہے، نہیں تو پھر یہ آپ کے لیے طویل بھی ہو سکتی ہے۔ اور سی اے کے حوالے سے اس کی سیلری پیکیج جو ہم نے آپ کے سامنے کلیئر کر دیا، اور امید ہے کہ آپ کو تمام کوشچنس جو آپ کے سی اے کے حوالے سے ہوں گے کلیئر ہو چکے ہوں گے۔ اگر کچھ سوال رہتے ہوں یا کچھ سوالات ہوں ویڈیو کے حوالے سے یا کانٹینٹ کے حوالے سے یا کچھ اور حوالے سے، کوئی بھی اسٹڈی کی انفارمیشن آپ نے لینی ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو جواب دیں۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں، کومنٹ بھی کریں اور چینل کو جو ہے زیادہ سے زیادہ پروموٹ کریں، ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ہم ایسی ویڈیو لاتے رہیں اور آپ کے لیے جو ہے وہ فائدہ مند ثابت ہوں تاکہ آپ اپنی ڈیسیجن میکنگ آسانی سے کر سکیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو. بیسٹ آف لک فار یور فیوچر.